पाकिस्तान के लिए 1 अरब 10 करोड़ डॉलर की किस्त मंजूर, IMF का एलामिया जारी। कहा गया पाकिस्तान ने दूसरा जायजा कामयाबी से मुकम्मल किया। पाकिस्तान ने कर्ज प्रोग्राम के अहदाफ के हुसूल के लिए संजीदा कोशिशें की। कर्ज प्रोग्राम के बाद पाकिस्तान की मुआशी तरक्की की शरह 2% तक पहुँच रही है। महंगाई की शरह कम होना शुरू हो गई है। पाकिस्तान के खालिस ज़र मुबादला के ज़खायर 4.5 से बढ़कर 8 अरब डॉलर हो गए। तवानाई के शोबे में बरवक्त टैरिफ एडजस्टमेंट ने अहम किरदार अदा किया। इंसदाद बदउनवानी के इदारों को मजबूत बनाना होगा। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जरिए नादरा तबके के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इक़दाम करना होंगे। ज़राए वज़ारत ख़ज़ाना के मुताबिक पाकिस्तान को 1 अरब 10 करोड़ डॉलर की किस्त रवां हफ्ते मिलने का इम्कान है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की सऊदी वली-ए-अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात। दोनों रहनुमाओं का मुख्तलिफ शोबों में ताउन मज़ीद बढ़ाने पर इत्तफ़ाक़। मक्का मुकरमा में होने वाली मुलाकात में किए गए फैसलों पर पेशरफ़्त व इत्मीनान का भी इजहार। वज़ीर-ए-आज़म ने आला सतह का सऊदी वफ़द पाकिस्तान भेजने और सऊदी अरब में शानदार मेज़बानी पर शुक्रिया अदा किया। अहम मुलाकात में गज़ा की सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की मुल्क में सरमायाकारी लाने की कोशिशें। आलमी इक़्तिसादी फ़ोरम के इजलास में सऊदी वज़ीर तिजारत से मुलाकात। सरमायाकारी को नई बुलंदियों पर ले जाने के अज़्म का इजहार किया। शहबाज शरीफ से मलेशियन हम मनसब भी मिले। तालीम, साइंस और टेक्नोलॉजी के शोबों में ताउन पर तबादला ख्याल किया गया। उधर वज़ीर-ए-आज़म ने बिल गेट्स को मुलाकात में दौरे पाकिस्तान की दावत दी। कर्जों का जाल मौत का फंदा बन गया। हमारे सामने महंगाई का शदीद मसला है। मुल्क में वसी पैमाने पर इस्लाहात करने जा रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का रियास में आलमी इक़्तिसादी फ़ोरम के इख्तितामी सेशन से खिताब। कहा, हमारे गैस के ज़खायर तेज़ी से ख़त्म होते जा रहे हैं। पाकिस्तान का मौसमियाती तब्दीली में किरदार नहीं, लेकिन यहाँ बहुत तबाही हुई। गज़ा में अमन के बगैर दुनिया में अमन नहीं हो सकता। दूसरी तरफ वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने आज वफाकी काबीना का इजलास तलब कर लिया। चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी कौन होगा, फैसला आज मुतवक्के। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर खान कहते हैं किसी से कोई बैकडोर मुज़ाकरात नहीं हो रहे। मुज़ाकरात के लिए बात करने के इख्तियार किसी नुमाइंदे के पास नहीं। पार्टी में इख्तलाफ राय हो सकती है, ये किंग्स पार्टी नहीं। अपोजिशन लीडर उमर अयूब कहते हैं आईन और कानून की बालादस्ती के अलावा किसी बात पर समझौता नहीं होगा। नायब वज़ीर आज़म का कोई ओहदा नहीं। इसाक डार खुद को शहनशाह हिंद डिक्लेयर कर दें। आम इंतखाबात में असम्बलियाँ खरीदी और बेची गई। ये अवाम की नुमाइंदा पार्लिमान है या इस्टेब्लिशमेंट की तरतीब दी गई पार्लिमान? मौलाना फजलुर रहमान के कौमी असम्बली के फ्लोर पर तंदो तेज सवालात। सरबराह JUI ने नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो को हुकूमत छोड़कर PTI को देने का मशवरा दे दिया। कहा, PTI बड़ा ग्रुप है, इसे हुकूमत दे दें। हमने जमहूरियत बेची है और अपने हाथ से अपने आका बनाए हैं। मुल्क को हासिल करने में इस्टेब्लिशमेंट का कोई किरदार नहीं। इस्टेब्लिशमेंट की बनाई पार्लियामेंट से कब निकलना है या धंसते चले जाना है। PTI को जलसे का हक देने की हिमायत करता हूँ। मुबैना इंतखाबी धांधली पर मौलाना ने मिलियन मार्च निकालने का ऐलान भी कर दिया। मुल्क में जमहूरी निज़ाम है या मार्शल लॉ? क्या यहाँ बुनियादी इंसानी हकूक मौजूद हैं या जंगल का कानून है? सिंध में हमें जलसा नहीं करने दिया गया। बिलावल भुट्टो तकरीरें करते रहते हैं, खुद को जमहूरी कहते हैं, पुरअमन एहतजाज पर मुकदमात बना देते हैं। रहनुमा PTI असद कैसर का कौमी असम्बली में गर्मा गर्म खिताब। कहा, हमें बताया जाए दफ़ा 144 क्यों लगाई गई। हमारे साथ ऐसा रवैया रखा गया तो असम्बली नहीं चलने देंगे। असद कैसर ने 9 मई की तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन बनाने का मुतालबा कर दिया। PTI के रहनुमा मुज़ाकरात नहीं, मुकदमा से निजात चाहते हैं। हम मुज़ाकरात कर सकते हैं, निजात नहीं दिला सकते। नून लीगी रहनुमा सेनेटर इरफान सदीकी और अब्दुल तलाल चौधरी ने कहा, मुज़ाकरात के नाम पर ब्लैकमेल नहीं होंगे। PTI मौला जट इसलिए बनी हुई है क्योंकि उन्होंने पाँव पड़ना है। रहनुमा पीपल्स पार्टी अब्दुल कादिर पटेल ने असम्बली फ्लोर पर कहा, PTI वाले जेल पर हमला करके बानी PTI को छुड़ाने की तैयारी कर रहे हैं। अगर आप ये समझते हैं तमाम जगहों से आप ही जीते हैं तो इन तमाम सीटों पर अपने लोग बिठा दें और अमीरुल मोमिनीन ले आएं।
وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کی اڈیالہ جیل میں بانی چیئرمین سے ملاقات، ملک کی سیاسی صورتحال اور پارٹی معاملات پر بھی بات چیت کی گئی۔ وزیر اعلیٰ کے پی نے بانی چیئرمین کو صوبائی معاملات اور فیصلوں سے آگاہ کیا۔ ادھر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی نااہلی کے لیے درخواست آج سماعت کے لیے مقرر۔ الیکشن کمیشن نے علی امین گنڈاپور کو نوٹس جاری کر دیا۔ پی ٹی آئی انٹرا پارٹی الیکشن پر سماعت بھی آج ہوگی۔ آڈیو لیکس کیس میں جسٹس بابر ستار سے کیس نہ سننے کی درخواستیں خارج۔ ایف آئی اے، پی ٹی اے اور پیمرا کو 5 لاکھ روپے جرمانہ بھی عائد۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے توہین عدالت کی کارروائی کا عندیہ بھی دے دیا۔ آڈیو لیک سے متعلق بشرا بی بی اور نجم الثاقب کی درخواستوں پر سماعت۔ آئی بی حکام بھی اپنی درخواست پر عدالت کو مطمئن نہ کر سکے۔ عدالت نے جوائنٹ ڈائریکٹر جنرل آئی بی کو آئندہ سماعت پر طلب کر لیا۔ سابق پرنسپل سیکرٹری اعظم خان سمیت 8 افراد کے نام ای سی ایل سے خارج۔ وفاقی کابینہ نے 190 ملین پاؤنڈ کیس میں نیب کی سفارش پر 8 نام نکال دیے۔ بانی پی ٹی آئی، بشرا بی بی، فرا گوگی اور زلفی بخاری کے نام ای سی ایل میں شامل رہیں گے۔ راجہ منظور قیانی، عارف رحیم، نوید اکبر، سکندر حیات، نثار محمد، غلام حیدر اور عارف نذیر بٹ کے نام بھی خارج کر دیے گئے۔ گندم خریداری کا مسئلہ پنجاب اسمبلی جا پہنچا۔ صوبے میں گندم خریداری شروع نہ ہونے پر پی ٹی آئی ارکان اسمبلی کا احتجاج۔ اسپیکر نے آج گندم سے متعلق سرکاری پالیسی مانگ لی۔ اسمبلی میں دوران خطاب ارکان نے کہا، لاہور میں کسانوں پر لاٹھی چارج اور شیلنگ کی گئی۔ کسان کے پاس تو باردانہ کی رقم نہیں، سی ڈی آر کے پیسے کہاں سے بھرے گا؟ جو کسان اپنا حق مانگ رہا ہے اسے گرفتار کیا جا رہا ہے۔ گندم خریداری کا عمل شروع نہ ہونے پر کسانوں کا صبر جواب دے گیا۔ پریشان حال کسانوں کا لاہور میں جی پی او کے قریب احتجاج، متعدد کو گرفتار کر لیا گیا۔ ادھر حکومت کی جانب سے کسانوں سے گندم نہ خریدنے کا اقدام لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا گیا۔ اپوزیشن لیڈر ملک احمد بچر کا کسانوں سے اظہار یکجہتی کا اعلان۔ میڈیا سے گفتگو میں کہا، کسانوں کو پنجاب اسمبلی چوک میں احتجاج کے لیے نہیں آنے دیا گیا۔ کسانوں پر تشدد کے خلاف جماعت اسلامی کا آج پورے ملک میں احتجاج کا اعلان۔ حکومت نے اضافی چینی کے برآمد کی اجازت دینے سے انکار نہیں کیا۔ پاکستان شوگر ملز ایسوسی ایشن نے ایسی خبروں کو بے بنیاد قرار دے دیا۔ ترجمان کا کہنا ہے، وزارت صنعت و پیداوار کے ساتھ ہونے والے حالیہ اجلاسوں میں چینی کے سٹاکس اور ملکی ضروریات کے اعداد و شمار پر اتفاق ہوا ہے۔ شوگر برآمد کرنے سے متعلق مثبت پیش رفت ہوئی۔ اس ہفتے میں شوگر ایکسپورٹس پر حتمی حکومتی فیصلہ متوقع ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے ڈنمارک کے سفیر کی ملاقات کے دوران پنجاب میں سولر اور ونڈ پاور سے بجلی پیدا کرنے کے امکانات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ مریم نواز نے کہا، لاہور میں پاکستان کے پہلے آئی ٹی سٹی کے پائلٹ پروجیکٹ کا آغاز ہو چکا۔ ڈنمارک کے سفیر نے پہلی خاتون وزیر اعلیٰ منتخب ہونے پر مبارکباد دی۔ مریم نواز نے دورہ ڈنمارک کی دعوت قبول کر لی۔ ترکیہ کی بری افواج کے کمانڈر کے لیے نشان امتیاز ملٹری کا اعزاز۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے مہمان کو اعزاز سے نوازا۔ دوسری طرف آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے ترک بری فوج کے کمانڈر جنرل کی ملاقات۔ دو طرفہ دفاعی تعاون کو فروغ دینے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق معزز مہمان نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاک فوج کی قربانیوں کو سراہا۔ ترک بری فوج کے کمانڈر چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی سے بھی ملے۔